बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज इंशाल्लाह खान साहब से मेरी 2:30 बजे मुलाकात है। उनको अपडेट करूंगा जो हम कन्वेंशन हमारे शुरू हो चुके हैं और कल हमारा एक कन्वेंशन चारसदा में होगा। इसके अलावा इसके बाद दूसरा कन्वेंशन भी चारसदा में है, तीसरा कन्वेंशन स्वात में है, चौथा करक में है और यूँ हमने अलग तरतीब जो है तारीख़ों के साथ पूरे KP में कन्वेंशन का सिलसिला शुरू कर दिया है। इसी के साथ ही नए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लोग आ रहे हैं उनके साथ भी राब्ते हैं और हम 1-2 रोज़ में पेशावर और इस्लामाबाद के प्रेस क्लब में जो है उनकी जॉइनिंग शमूलियत की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराएंगे। जो नए लोग आ रहे हैं उनका ताल्लुक़ JUI पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल पार्टी से हैं। जितने भी हजरात आ रहे हैं उन तमाम के आमद से कबल पार्टी की पॉलिसी है कि मकामी जो तंजीमें हैं अज़ला की उनको एतमाद में लिया जाए और जिसके बाद उनको ओके करने के बाद हमने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने हैं। इंशाल्लाह पार्टी की इस डायरेक्शन को फॉलो किया जाएगा। सर मरवत साहब आपके ऊपर एक और FIR दर्ज होगी, तकरीबन मेरे ख्याल में 8 FIR दर्ज हो चुकी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आकर आपके बहनोई घर और बहुत कुछ नुकसान आपको उठाना पड़ रहा है, तो समझते हैं कि इनके पीछे कौन है और ये जितना नुकसान आपका हो रहा है और इतने आपको परेशान किया जा रहा है इसके बावजूद आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहेंगे? देखिए ये नुकसानात तो फेस करने होंगे क्योंकि जिस मुल्क में हम रह रहे हैं वहाँ अगर आपकी किसी से नज़रियाती इख्तलाफ हैं तो जो ज़ोरवर होता है जिसके पास लाठी होती है वो अपना नज़रिया आप पे तोपने की कोशिश करता है। सिर्फ यही मेरा कसूर है और उन तमाम लोगों का जो जेलों में नज़रबंद हैं या आजकल रोपोश हैं, मफरूर हैं कि वो इमरान खान के नज़रिए पे कायम हैं और ये कोई जुर्म नहीं है। अब इसकी कीमतें जो हैं मुख्तलिफ़ अशकाल में हम चुका रहे हैं, लेकिन जो चीज़ हमें तकलीफ़ देती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स को मैं बताना चाहता हूँ कि ये तकालीफ़, ये ज़ुल्म और ये जबर, ये FIR सुबह होते ही मुझे पता चल जाता है कि फिर मुल्क के किसी हिस्से में मुझ पे FIR हो गई है। ये FIR होते रहेंगे, कोई मुझे परवाह नहीं है। घर गिराया परवाह कोई नहीं है, कतई नहीं है। खान के नज़रिए, खान के कास के खातिर जब कहा कि जान भी कुर्बान है, एक अज़म, एक हौसला और एक हिम्मत अपने अंदर हमने जो है कायम की हुई है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे अमर हैं वो ये हैं और मैं बार बार कहता आया हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर भी मुझे कहते हैं कि जी खान जब अंदर हैं तो आप लोग अंदरूनी इख्तिलाफ न रखें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, JUI, इस्तेकाम, पार्लियामेंटेरियन जो नई बनी हैं PTI परवेज़ खटक साहब की और तमाम सियासी पार्टियाँ और पुलिस और अदालतें और इदारे और ये FIA डिप्टी कमिश्नर सबके साथ मैंने एक जंग छिड़ी हुई है और आप सब देखते हैं और इन सब की कोई परवाह ही नहीं है क्योंकि हम हक पे हैं, सच्चाई पे हैं और ये लोग इतना परेशान नहीं कर सकते हैं, न कभी दी हैं। लेकिन खुदा की कसम ये जो अपने टांगे खींचते हैं, कल जो हामिद खान ने मेरे ख़िलाफ़ इंटरव्यू दिया है, अब भाई पहले इससे पहले वो ऐनक वाले जिन ने दिया इंटरव्यू, न मैं किसी के ख़िलाफ़ बोलता हूँ, न मैं जिक्र करता हूँ, न हामिद खान का मैंने कभी नाम लिया है। तो भाई पार्टी में खान तो यही कहता है ना कि मुत्तहिद हो कि आप मेरे केसेस फाइट करें, तो कहाँ से हमारे दरमियान हारमनी आएगी? सवाल क्या उनसे हुआ हजरत से और जवाब क्या दिया? मैं खान के एहतराम के खातिर उनको जवाब नहीं दे रहा हूँ, सिर्फ इतना ज़रूर कहूँगा इनका चूँकि वो गंजर शैतान और इनका एक ही ग्रुप है वकला में, उनको सपोर्ट करने के खातिर जो है मेरे ख़िलाफ़ इसने इंटरव्यू दिया। हजरत खुद बैटरी पे चलते हो, अपने काम से काम करो रखो। खान को रिहा करा सकते हो, खान की खिदमत करते हो तो ठीक है। यानी आप जाए ना मौलाना फजल रहमान साहब के ख़िलाफ़ दे बयान दे, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ बयान दे, आपको दुनिया में मैं ही मिल गया खान के खातिर। और शिबली फराज साहब भी कहते हैं और हमारे सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब साहब भी कहते हैं कि पब्लिक में हमारी ये न जाने चाहिए। मैं खान को आज बताऊंगा इस शख्स को क्या पड़ी थी कि मेरे ख़िलाफ़ इंटरव्यू दे। न मेरा कोई आपसे लेना देना है, न मैं आपके ग्रुप से ताल्लुक़ रखता हूँ, न मैंने आपको, न मुझे आपसे किसी सनद की ज़रूरत है, न आपका मेरे साथ कोई लेना देना है। आप अपना काम करें भाई। आपका मेरे मामलात से, खान की जिन केसेस की मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, आप कौन होते हैं कि मैं आपसे पूछूँ या आपको बताऊँ?
بے شک ایک دفعہ پھر بولے تو انشاءاللہ میں آپ کو ایسا جواب دوں گا کہ قبر تک پہنچ. لیکن سر آپ نے ٹویٹ پہ تو کہا تھا کہ میں ایسے بندے کو اپنا منشی نہیں رکھتا، حالانکہ وہ بڑے لوگ سمجھتے ہیں بڑے استاد ہیں، وہ بڑے بڑے جج ان کے شاگرد ہیں، وکلاء ان کے شاگرد ہیں، تو آپ نے بھی تو سارے نامناسب بات کی ہے، کیا کہتے ہیں؟ بھائی ایک شخص خواہ مخواہ میرے خلاف بولنا شروع کرے اور جھوٹ بولے، اس کی ساری باتیں غلط ہیں، جھوٹ ہیں، تو لہذا جھوٹے الزامات لگائے گا، میں اس کو اسی کے طریقے میں جواب دوں گا. جی سارے انجینئر محمد علی مرزا، شاید آپ انہیں جانتے ہو، وہ آج کل بڑے، پہلے تو خان کی حمایت میں تھے اور آج مذہبی طبقہ ان کو سپورٹ کرتا ہے، اب وہ خان کے خلاف بڑے بیان دے رہے ہیں، تو کیا کہتے ہیں اس پہ؟ کون ان کو پیچھے سے جو ہے نا وہ کر رہا ہے چارج؟ یہ مولانا صاحب وہ جو مولوی صاحب ہیں، ہاں جو جیلم کے وہ. ہاں میں نے بیانات دیکھے ہیں. وہ حضرت بھی وہ قوال کے پیچھے جو وہ ہم نوا نہیں ہوتے ہیں جو تالیاں بجاتے ہیں، سمجھ لو کہ قوال کو نیا ہم نوا مل گیا. واہ، بہت بہت جی. خان صاحب سے ملنے جا رہے ہیں، ایک تو حامد صاحب والی بات ڈسکس کریں گے خان صاحب کے ساتھ کہ انٹرویوز میں بیٹھ کے یہ باتیں ہو رہی ہیں میرے خلاف، کیونکہ خان صاحب کو تو پتہ ہے کہ آپ کے ساتھ اتنی بڑی عوام. اور پہلے بتائیے گا کہ ایک بڑی ویڈیو وائرل ہے کہ بڑی تعداد آپ کو بڑا ویلکم کر رہی ہے، اس کے بارے میں بھی بتائیے گا. ہاں وہ کہاں کی اور وہ کہاں کے ہوا، کیا وہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں؟ دوسرا یہ کہ خان صاحب سے اہم بات ہے وہ کیا لے کے جا رہے ہیں؟ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے مجھے محبت اور احترام دیا ہے دنیا بھر میں، پاکستان میں اور اوورسیز میں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ واحد آواز ہے. خان کے وکلاء میں صرف میں ایک وکیل ہوں جس پہ 8 پرچے ہو گئے، جس کے ساتھ یہ ہوتا آ رہا ہے. کسی ایک وکیل جو ہیں اس کے بالوں کی لٹ جو ہے نا وہ بھی خراب نہیں ہوئی ہیں. تو لہذا میرے اس اخلاص کا لوگ مجھے احترام اور محبت سے جواب دے رہے ہیں، اور یہ بات ان لوگوں کو اچھی نہیں لگتی ہے. خود بھی یار تکلیف کرو، محنت کرو، خان کے لیے قربانی دو، جسٹس کے کاز کے لیے قربانی دو، تو لوگ آپ سے بھی محبت کریں گے. یہ بسترے سے اٹھ آ کے کیمرے کے سامنے بیٹھ کے صرف اپنی ساتھیوں پہ جو ہے گن تھوپ دیتے ہیں. خان صاحب کو میں بتاؤں گا، اور خان صاحب کے لحاظ ہے، رسپیکٹ ہے، انہوں نے منع کیا تھا، ورنہ ایسے لوگوں کو جو ہے میں صحیح فکس کر سکتا ہوں. خان صاحب آپ کے مرشد بھی ہیں اور خان صاحب کا آپ ریپرزینٹ بھی کر رہے ہیں، نو ڈاؤٹ آپ کا بہت نقصان ہو رہا ہے اس میں. اگر خان صاحب آپ کو کہہ دیتے ہیں کہ بیٹھ کے صلح کر لیں سب کے ساتھ، آپ صلح کرنے کے بھائی کیا صلح؟ میری کسی سے جھگڑا ہی نہیں ہے. وہ حامد خان سے میں کبھی ملا ہی نہیں ہوں، نہ میرے کوئی اس سے تعلق ہے، نہ یہ ہے کہ. اور آپ نے وہ بات کی نا، بات یہ ہے کہ جو خواہ میں میرے ساتھ لڑنے کی خواہش رکھے گا، تو الحمدللہ اتنی جرت مجھ میں ہے کہ میں کوئی بھی ہو، میں اس کو اپنی منشی سے بھی نیچے کا درجہ دے سکتا ہوں. سر وہ ویڈیو جو وائرل ہو رہی ہے اتنا بڑا، ہاں وہ جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے، یہی چیزیں ہیں نا جو ان لوگوں کو تکلیف دے رہی ہے. آپ نے دیکھا لوگ کتنا محبت کرتے ہیں. یہ میرا قوم قبیلہ تھا مروت، میں نے یہ تمام اسلام آباد میں جمع ہوئے، آپ نے ان کی محبت بھی دیکھی، میری تقریر بھی دیکھی، اور خان کے ساتھ ان لوگوں کی محبت بھی آپ نے دیکھی. جمع کریں نا، کسی میں جرت ہو. 100 لوگ تو یہ جمع نہیں کر سکتے ہیں، نہ یہ ان میں یہ جرت ہے کہ کسی جلسے میں جا کے کوئی تقریر کر سکے آج کل کے دور میں. لہذا بات یہ ہے، یہ آج خان صاحب کو میں آگاہ کروں گا. باقی جو ہے میں نے صحیح جواب دے دیا ہے، آگے خان صاحب ڈیسائیڈ. مروت صاحب جس طرح آپ جارحانہ انداز میں کھیل رہے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ بھی عمران ریاض والا حساب نہ کر دیا جائے. دیکھیں، عمران ریاض صاحب کے ساتھ بھی اگر ہوا ہے تو ظلم ہوا ہے. ہمارے ساتھ بھی جو ہو رہا ہے ہوا ہے وہ ظلم ہے. تو لہذا ظلم کو صرف اللہ ہی روک سکتا ہے. ہم تو اپنے عقیدت سے، اپنی محبت سے، اپنے بیانیے سے باز تو نہیں آئیں گے. یہ تو ہمارا ایمان ہے، اور یہ اٹل فیصلہ ہے، اور یہ پاکستان کے لیے ہے، پاکستانیوں کے لیے ہے. انشاءاللہ جب تک جان میں جان ہے. ہم تو کہتے رہتے ہیں کہ آپ سمجھ لیں کہ ہمارے اندر وجود میں زندہ لاش ہے، کچھ بھی نہیں ملے گا. ہمارے پاس مزید نقصان کے لیے کچھ رہا ہی نہیں ہے. اور وہ ڈر اور خوف تو اتنا پاکستانیوں کو اور ہمیں آپ نے ڈرا کے ہمارا ڈر ہی ختم کیا ہوا ہے.